Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Square School System Ghodki YouTube channel. This is Islamic Studies of Class 3. जैसा कि स्टूडेंट्स हमने चैप्टर 1 स्टार्ट किया हुआ है, पिछले कुछ लेक्चर्स में हमने 1 चैप्टर का कुछ काम किया है, जिसका बकाया हिस्सा कुछ रहता था जो कि हम आज स्टार्ट कर रहे हैं। हमारी स्टार्टिंग है पेज नंबर 7 से। 7 के आधे हिस्से से टॉपिक है हमारा खड़ा ज़बर। खड़ा ज़बर, खड़ा ज़बर जो लिखा हुआ है इसके सामने ये निशानी दी गई है खड़ा ज़बर की। खड़ा ज़बर यानी लाइन के ऊपर जो ये निशानी है इसको खड़ा ज़बर कहते हैं। द खड़ा ज़बर इज़ यूज्ड टू प्रोलोंग द साउंड इक्वल टू वन अलिफ ऑफ द लेटर दैट हैज़ द सेम सिंबल। फॉर एग्ज़ाम्पल, डियर स्टूडेंट्स, कहा गया है कि खड़ा ज़बर जो है उसकी जो साउंड है वो अलिफ़ के साथ हम उसके इक्वल पढ़ेंगे, उसके साथ मिला के पढ़ेंगे। अलिफ़ जो कि हुरूफ दिया गया है, हुरूफ के ऊपर जो ये निशानी होती है उसको हम मिला के खींच के पढ़ेंगे। अलिफ़ खड़ी आ, इस तरीके से अलिफ़ खड़ी आ, ऐसे। तो आइए हम इस उच्चार को अल्फाजों में कैसे यूज़ करेंगे, कैसे पढ़ेंगे समझते हैं। अलिफ़ खड़ी आ, नून दो ज़ेरा निन। अलिफ़ खड़ी आ, नून दो ज़ेरा निन, आ निन, आ निन। उसके बाद दूसरा अल्फाज है सीन ज़बर से, लाम खड़ी ला, मीम उल्टा पेशा मुन, मीम उल्टा पेशा मुन, सलामुन, सलामुन। ये इस अल्फाज का उच्चार है अलग अलग हरूफ के साथ। इसके बाद है जाल खड़ी ज़ा, लाम ज़ेरा ले, काफ ज़बर क, ज़ा ले क, ज़ा ले क। इसके बाद ये यहाँ पे खड़ा ज़बर का हिस्सा कंप्लीट हो रहा है। उसके बाद है खड़ा ज़ेर। खड़ा ज़ेर निशानी कौन सी होती है? इस लाइन के नीचे जैसे ये निशानी दिखाई गई है, इस निशानी को खड़ा ज़ेर कहते हैं और इसके लिए इसकी डिटेल दी गई है। द खड़ा ज़ेर इज़ यूज्ड अंडर अ लेटर। खड़ा ज़ेर जो है हरूफ के नीचे दिया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। द लेटर विथ खड़ा ज़ेर इज़ प्रोलोंग्ड इक्वल टू वन अलिफ़, यानी कि कहा गया है कि ये जो हरूफ होता है उसमें जो खड़ा ज़ेर होता है वो अलिफ़ के साथ नीचे उसको खींच के पढ़ा जाता है। अलिफ़ के निशानी की तरह होता है और हरूफ के जो है नीचे दिया जाता है। जैसा कि ये कुछ अल्फाज दिए गए हैं, बे ज़रा बे, है खड़ी ज़रा ही, बे ही, बे ही। अब जैसे ये है दी गई है, इसके नीचे ये निशानी दी गई है, यानी कि हरूफ के नीचे वाली निशानी को खड़ा ज़ेर कहते हैं, बे ही। उसके बाद है बे ज़ेरा बे, शीन ज़ेरा शे, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम ज़ेरा ले, है खड़ी ही, है खड़ी ही। इसके नीचे कोई ज़ेर नहीं है, सिर्फ ये निशानी है जिसको खड़ा ज़ेर कहते हैं। पढ़ते हैं बेशमाले ही, बेशमाले ही। इसके बाद है खड़ी हा, जाल ज़ेरा ज़े, है खड़ी ही, है खड़ी ही, है खड़ी, है खड़ी हा, जाल ज़ेरा ज़े, है खड़ी ही, यानी हा जे ही, हा जे ही। इसी तरीके से आइए नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 8 पे ये निशानी दी गई है, बताया गया इसका नाम उल्टा पेश, यानी कि लाइन के ऊपर उल्टे तरीके से जो ये निशानी होती है इसको पेश कहते हैं। द उल्टा पेश गिव्स द साउंड ऑफ वाओ। फॉर एग्ज़ाम्पल, यानी कि उल्टा जो पेश होता है वो वाओ की निशानी की तरह होता है, उसकी साउंड जो है किस तरीके से आएगी अभी आइए समझते हैं। लाम ज़बर ल, है उल्टा हु, है उल्टा हु, ल हु, लाम ज़बर ल, है उल्टा हु, ल हु। इसके बाद अल्फाज है एन नून ज़ेरा इन, दाल ज़बर द, है उल्टा हु, इन द हु, इन द हु। इसके बाद है रे ज़बर र, सीन वा पेशा सु, लाम पेशा लु, है उल्टा हु, रसू लहू, रसू लहू। ठीक है, आइए आगे जो टॉपिक है इस टॉपिक का नाम है मद मुत्तसिल। मद मुत्तसिल। अब ये कौन सी निशानी है और इसका कैसे यूज़ होता है, ये निशानी सामने दिखाई गई है लाइन के ऊपर। मद की निशानी जो होती है, अलिफ मद जैसे हम पढ़ते हैं, उस अलिफ के ऊपर जो निशानी होती है मद की, ये वो निशानी है। इसकी डिटेल दी गई है। दी लॉन्गर फ्राम दी मद इज़ कॉल्ड मद मुत्तसिल, यानी कि इस तरीके से जो लंबाई में जिसकी शक्ल हो और थोड़ी सी मुड़ी हुई हो उसको मद मुत्तसिल कहते हैं। द साउंड ऑफ द लेटर बियरिंग मद मुत्तसिल इज़ प्रोलोंग्ड 4 टाइम्स, यानी कि
اس مد متصل کی جو آواز نکلتی ہے اس کو اس طریقے سے کھینچتے ہیں جیسا کہ وہ آپ 4 دفعہ پڑھ رہے ہو، اس کو 4 ٹائم پڑھ رہے ہو، اتنی لمبی اس کو کھینچ کے پڑھا جاتا ہے، ڈبل کر کے پڑھا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل کس طریقے سے آئیے پڑھتے ہیں حروف اور الفاظ کے ذریعے۔ الف لام زبر ال، بے الف زبر با، سین الف مد زبر سا، الف زیر اے، سین الف مد زبر سا۔ اب یہ 3 جیسے سین اور الف اور یہ زبر کی نشانی، اس کے بعد مد کی نشانی، یہ 3 1 2 3 4 نشانیاں ایک ساتھ پڑھیں گے۔ سین الف مد زبر سا، الف زیر اے، البا سا اے، البا سا اے، ٹھیک۔ اس کے بعد ہے وا لام زبر ول، زال شد زبر ز، رے شد زبر ر۔ اب اس جہاں پہ شد کی نشانی ہوتی ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے سمجھایا تھا، اس کو دبا کے زور دے کے پڑھیں گے کس طریقے سے۔ زال زبر ز، رے شد، زال شد زبر ز، رے شد زبر ر، الف مد آ، الف زیرا اے، و ذرا اے، و ذرا آ اے۔ اب دیکھیں دوبارہ میں پڑھیں، وا زال زبر وز، زال شد زبر ز، رے شد زبر ر، الف مد آ، الف زیرا اے، و ذرا اے، و ذرا اے۔ اسی طریقے سے آئیے آگے، الف زبر ا، دال زبر د، دال الف مد زبر دا، دال الف زبر مد دا، الف زیرا اے، ادا آ اے۔ اسی طریقے سے دوسری نشانی دیکھیں، اب اس نشانی میں مد متصل اور اب یہ دوسری نشانی ہے مد منفصل، کیا فرق ہے یہ بھی ابھی سمجھیں گے۔ اب یہ ٹاپک ہے مد منفصل، یعنی کہ یہ جو نشانی ہے لائن کے اوپر، اس کو مد منفصل کہتے ہیں۔ اب اس میں اور اس میں کیا فرق ہے آئیے سمجھیں۔ دی ساؤنڈ آف دی لیٹر بیئرنگ مد منفصل از پرولونگڈ 2 ٹائم۔ فار ایگزامپل، اب کہا گیا ہے کہ مد منفصل کو اتنا کھینچے جیسے آپ اس کو 2 ٹائم پڑھ رہے ہو ملا کے۔ وہاں ہم نے مد منفصل میں 4 دفعہ کھینچا ہے، اس کو اتنا کھینچو کہ لگے 4 ٹائم پڑھا، ادھر اتنا کھینچو کہ لگے 2 ٹائم پڑھا۔ میم الف مد زبر ما، میم الف مد زبر ما۔ اب ادھر اس کو بہت کھینچنا ہے کیونکہ 3 4 حروف ملے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ہے فے زبر ف، لام الف مد زبر لا، فلا، لام زبر ل، الف لام الف مد زبر لا، صرف لام الف مد زبر لا، لا۔ اس کے بعد ہے شد، یہ شد کی نشانی ہے جو کہ لائن کے اوپر دی گئی ہے۔ اس کو پڑھیں گے کیسے ڈیٹیل میں، اس کا جو ڈیٹیل دی گئی ہے۔ دی لیٹر ہیونگ دی سیمبل شد is pronounced twice for example، means کہ یہ جو حروف کے اوپر شد کی نشانی ہوتی ہے، یہ نشانی ہے دکھایا گیا ہے، اور اس کی جو آواز ہوتی ہے اس کو دبا کے زور دے کے پڑھتے ہیں، چونکہ میں نے آپ کو پیچھے پڑھایا تھا، سمجھایا بھی تھا کیسے۔ الف زیرا اے، یہ الف شد زبر یا، اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے، یہ الف شد زبر یا، کاف زبر ک، ایاک، ایاک۔ اسی طریقے سے آگے پڑھیں، میم پیشہ مو، ہے زبر ہ، میم شد زبر م، دال دو پیشہ دن، محمدن، محمدن۔ اس کے بعد ہے رے زبر ر، بے شد زیرا بے، بے شد زیرا بے، رب، رب۔ ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ آج کی ہماری ایکسرسائز جو ہے کمپلیٹ ہو رہی ہے یہاں پہ۔ یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا۔ اس لیکچر میں ہم نے پیج نمبر 7 اور 8 پڑھا ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ لیکچر میں 9 پیج نمبر اسی لیسن کی ایکسرسائز کریں گے، اور جب تک ہم ایکسرسائز کریں تب تک کے لیے آپ اس ایکسرسائز کو، جو آج کا لیکچر تھا، اس کو پڑھیں، اس کو یاد کریں اچھے طریقے سے، اپنی کاپی میں لکھیں، اور یہ جو اس کی ڈیٹیلز دی گئی ہیں یہ بھی آپ کو یاد کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم جب کلاس میں ملیں گے ویکیشنز کے بعد تو یہ ہم آپ سے پوچھیں گے سوالات کہ آپ نے گھر میں کتنا پڑھا، اور ہم نیکسٹ لیکچر میں اسی چیپٹر کی ایکسرسائز کریں گے پیج نمبر 9۔ جب تک آپ یہ پڑھیں تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔